अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं और सबीन भी बिल्कुल ठीक है। मौसम खासा गर्म है सबीन। सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। दूसरा ये कि इन दिनों तो मुझे लग रहा है कि बारिश का फिलहाल कोई इम्कान नहीं है, और जिस तरह पाकिस्तान में मौसम की सूरत हाल ये है, तो इस तरह अगर बैनुल अक़वामी सतह पर सियासत की सूरत हाल देखें तो वो भी इस मौसम की तरह ही है। हाँ बिल्कुल, है ना? बैनुल-अक़वामी सतह पर बिल्कुल, और इतना स्पेशली ही मतलब एक हीट वेव जैसे हम फील कर रहे हैं ना, वैसी हीट वेव हमें बाहर नजर आ रही है ईरान अमेरिका के माबैन। बिल्कुल और अब तो एक और बड़ा क्लेम कर दिया है ट्रम्प ने, और वो कह रहे हैं कि जी ईरान जो है वो उनसे बात करना चाहता है। तो क्या समझती हैं कि क्या वाकई जितनी ईरान ने शराइत दी हुई है और जितना अमेरिका जो है वो अपनी बात से टस से मस नहीं होता, तो क्या ऐसी सूरत में मुमकिन है कि ईरान ने अपनी ख्वाहिश का इजहार जाहिर किया होगा? क्योंकि सदर ट्रम्प कह रहे हैं कि ईरान हमसे डील करना चाहता है, और जो लोग जो है वो डील करना चाह रहे हैं उनसे राबते में भी हैं। तो क्या समझ रहे ट्रम्प का ये बयान किस हद तक हो सकता है? क्योंकि ईरान का मिजाज तो बहुत सख्त है। मिज़ाज सख्त है, लेकिन देखिए अल्टीमेटली ये जो मामलात हैं, ये जो जंग है, ये अल्टीमेटली जानी एक इख्तिताम की तरफ थी। अब वो एंड कैसे होना था, ये फिर जो है वो डिपेंड करता था। तो हमने पहले भी कई दफ़ा रिपोर्ट किया है, तो ब्यूरो में भी डिस्कस किया है, और मीडिया पर भी ज़रा चलता रहता है कि वे फॉरवर्ड निकालना जो है वो हर एक कहीं भी जंग हो रही है तो वे फॉरवर्ड वहाँ पे निकालना जो है वो ज़रूरी है। आप पाकिस्तान की सियासत की मिसाल ले लें कि यहाँ पर इमरान खान और वर्सेस जितने भी लोग हैं, वो तमाम जो है वो हमेशा एक ही उसमें रहते हैं, क्योंकि वे फॉरवर्ड नहीं है। बिल्कुल, जो लेकिन जंग वो है या जो हाँ, मामला है, मतलब वो ठीक हो सॉल्व जाना है। करना चाहते हैं बहरहाल कि बेहतर। जब हम आलमी जगह पर बात देखें तो ट्रम्प का ये क्लेम, मेरा ख्याल है उनका क्लेम नहीं है, ये एक वो हकीकत बता रहे हाँ, हैं। उन्होंने कहा है कि वो जी हकीकत ईरान बता हमसे रहे हैं। ईरान, और वो राब्ते में भी हैं। जो हमने कल भी डिस्कस किया था अपने ब्लॉग में, कि जो पाकिस्तान में दूसरा दौर होना था मुज़ाकरात का, वैसे तो बज़ाहिर तो ये लग रहा है ना कि चीज़ें ख़त्म हो गई, सब कुछ वाइंड अप हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। मुज़ाकरात हो रहे हैं, अब वो ऑन कॉल हो रहे हैं, ख़तों किताबत के ज़रिए हो रहे हैं। ये नहीं डिस्क्लोज़ किया गया, लेकिन इसको बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल रखा गया। पर मुज़ाकरात के दूसरे दौर के बाद आपको याद होगा कि जब मुज़ाकरात के दूसरे दौर की चीज़ें हवाएं पाकिस्तान में चल रही थी कि दूसरा दौर होगा, और इस्लामाबाद में तकरीबन इंतजामात मुकम्मल थे, लेकिन उसके बाद फिर आपने देखा कि ईरानी जो वक्त है वो एक दफ़ा आया, फिर दूसरी दफ़ा आया। तो इत्तलात हैं कि ईरानी वक्त की पाकिस्तान में कुछ आम शख्सियात से मुलाकात भी हुई थी, और मुलाकात में उन्होंने फिर डिस्कस किया था कि जो ईरान अमेरिका के साथ मुज़ाकरात है वो आइंदा किस बैठने के इम्कान जो है, तो वो बात भी हुई थी। लेकिन डेडलॉक अब ज़ाहिर है, अब सारी उम्र आपका डेडलॉक एक चीज़ पर नहीं ऐसा रह ही है। सकता, आपने एक मुल्क चलाना है। तो ट्रम्प ने जो बात की उन्होंने बिल्कुल ठीक बात की, क्योंकि ट्रम्प के काबीना में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो कि चाह रहे हैं कि ये जंग जो है ये आगे जाकर खत्म, क्योंकि ज़ाहिर है हाँ, अब जंग ये से कि किसी का जो फ़ायदा नहीं है। मुज़ाकरात चल रहे हैं इनके, जिस पर बात हो रही है, उसमें बेसिकली यही सामने आ रहा है कि जंगबंदी की तरफ बात की जा रही है, और ये तमाम चीज़ें उन मुज़ाकरात में डिस्कस हो रही हैं, और डील के हवाले से भी बात, यानी कि अभी जो मुज़ाकरात होंगे, नेक्स्ट जो भी फेज़ होगा, उसमें थोड़ी-सी पॉज़िटिविटी देखने में आएगी कि वो मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि अभी नाकामी वाला नहीं, मुझे मुज़ाकरा देखिए, पर अब कामयाब तो होने ही होने हैं ना, क्योंकि आप जंग कब तक कर सकते हैं? महीना, 1 महीना, 2 महीने, मेरा ख़्याल है तीसरा महीना है ये जंग का। तो 3 महीने मार्च में शुरू हुई थी, तो अब मार्च है, अभी मई में हम जा रहे हैं, तो ढाई 3 महीने में आप अमेरिका जैसे मुल्क की जंग जो है वो चल रही है, और फिर ईरान जैसे मुल्क के साथ चल रही है। गो कि ईरान को बहुत से ममालिक बशमूल पाकिस्तान के कमज़ोर समझते थे कि ईरान ज़रा एटॉमिक पावर नहीं है, तो ईरान से मुकाबला नहीं कर सकता। लेकिन मेरा ख़्याल है जिस तरह से ईरान ने अमेरिका का मुकाबला किया है वो काबिल-ए-दीद है। काबिल दीद ईरान है, ने और मुझे ये लगता है कि देखिए वैसे ये तो आपको पता ही है कि अमेरिका किसी भी मुल्क से इतनी आराम से बात नहीं कर सकता। हमारे ब्लॉग के बीच में मैं डिस्ट्रैक्ट इसलिए हो रही हूँ कि सबीन वो एक खतरनाक मक्खी आ गई है, और ये मौसम भी ऐसा है, अगर ये हमें काट गई ना, नहीं, वो तो ये मक्खी को आप छोड़ दें, मक्खी अब हमें ये है कि नुकसान नहीं करती। ये मौसम ऐसे, वैसे इसमें एहतियात करनी चाहिए, और वो मेरे फ़ोन के ऊपर जो वो चढ़ने की कोशिश कर रही है, इसलिए मैं ज़्यादा थोड़ा सा कॉन्शियस हो रही हूँ, तो चलें, इससे ओके ज़रूर जी, इस चलें। पे आपने नज़र रखनी है अच्छा, ड्यूरिंग ब्लॉग। ठीक है, आप अच्छा, बहरहाल ब्लॉग को थोड़ा सा कंटिन्यू करते हैं। जितना मिजाज जो है वो अमेरिका का हमने देखा है, तो वो किसी भी मुल्क को जो है वो उससे इतनी आराम से बात नहीं करता, ठीक है। अभी अगर पाकिस्तान से भी अमेरिका का थोड़ा झुकाव नजर आया, इससे पहले वो इंडिया की तरफ ज्यादा था। वो इस वजह से है क्योंकि हमने इंडिया को शिकस्त दी, और जो राफेल वगैरह गिराए, तो इस वजह से वो इंस्पायर हैं, तो इस वजह से वो अब हमसे थोड़ा सा और कॉन्टेक्स्ट में बात हाँ, करते हैं। लेकिन अगर इस दौरान मैंने ये बात इसलिए की है क्योंकि आपको पता है कि ईरान जैसे मुल्क से अमेरिका क्यों बात करता, क्योंकि अमेरिका को अब ये पता चल गया कि ईरान कोई गई गुजरी रियासत नहीं है। बिल्कुल, अगर बिल्कुल ऐसा ही जंग है। होती है, अगर कोई अटैक होता है, तो ईरान भी फिर जवाब देगा। आप चाहे ईरान उसमें तबाह क्यों ना हो जाए, लेकिन जवाब तो वो देगा। यानी वो फलस्तीन नहीं उसको समझा जा सकता कि वो कहें कि जी फलस्तीन वाला मामला हो जाएगा, वो नहीं समझा जा सकता। ईरान भरपूर जवाब देगा। खैर सरीन, बात को आगे बढ़ाते हैं, और फिर से इस्लामाबाद में सुना है, और जराए भी बता रहे हैं कि इस्लामाबाद में फिर से एक बैठक लगने जा रही है,
اور آئندہ ہفتے یہ کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات پھر سے اسلام آباد میں ہوں گے۔ اب بھی جو سچویشن ہے، کرنٹ سچویشن جو اسلام آباد کی ہے، اس میں بظاہر تو ایسا نہیں لگ رہا ہے، کیونکہ تمام جو روٹین ہے وہ نارمل ہو گئی ہے، لیکن مجھے صرف پنجاب پولیس نظر آئی ہے مختلف شاہراہوں پر، وہ ابھی واپس شاید نہیں گئی ہے پراپر، لیکن اسلام آباد میں کیا ابھی کوئی ایسی تیاری چل رہی ہے؟ کیونکہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ ابھی نیکسٹ فیز اسلام آباد میں آئندہ ہفتے مذاکرات کا ہونے والا ہے، جس میں ایران، امریکہ اور اسلام آباد بیٹھیں گے۔ امر کل رات سے خبریں چل رہی ہیں کہ ایرانی وقت جو ہے وہ ممکنہ طور پر آج پاکستان پہنچے گا آج شام تک، اور وقت میں کون کون ہوگا اس کی بھی ابھی تفصیلات سامنے نہیں آئی، اور کتنے دن وقت یہاں پر رکے گا اس کی بھی تفصیلات سامنے نہیں آئی۔ جہاں تک آپ انتظامات کی بات کریں، بالکل ٹھیک بات کر رہی ہیں کہ کیونکہ ظاہر ہے اسی جس ریڈ زون میں ہم موجود ہیں اسی ریڈ زون میں مذاکرات ہوتے ہیں، اور پھر ریڈ زون میں جب مذاکرات ہوتے ہیں تو پھر ریڈ زون کو چاروں طرف سے ایک طرح سے آپ کہیں پھر ریڈ زون میں لگا دیا جاتا ہے، ایسا کسی ہی ہے۔ ایک پرندہ بھی یہاں پہ جو ہے وہ پر نہیں مار سکتا۔ تو ابھی تک جو اسلام آباد کے حالات ہیں، کیونکہ کل رات سے ظاہر چیزیں چلی ہیں، تو میرا جہاں تک خیال ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کل سے گورنمنٹ اگر ایسا کچھ ہوتا ہے، کیونکہ ابھی تک تو ظاہر ہے کنفرم کسی کے پاس بھی نہیں ہے، سارے سورس ہی کلیم کر رہے ہیں، تو اگر کلیم کر رہے ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ ایسا کچھ ہو بھی کہ جو مذاکرات ہیں وہ ہونے والے ہوں پاکستان میں۔ لیکن یہ ہے کہ اگر نیکسٹ ویک میں مذاکرات ہوتے ہیں، 14 مئی سے پہلے پہلے مذاکرات جو ہے وہ ہونے ہیں، اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو پھر اس صورت میں کیا جو حالات ہیں وہ بنیں گے، یہ بھی ظاہر سوچنے والی بات ہے۔ لیکن ہمارے ایک چیز میں جو یہ لازمی کروں گی کہ ہمارے یہاں پہ جو ہے نا جو انتظامات کی اگر ہم دیکھیں نا، تو ہماری گورنمنٹ نے، آپ کو پتہ ہے کہ جب پہلے جو دور ایک تو خیر ہوا ہی نہیں تھا، دوسرا دور جو پہلا دور جو مذاکرات کا ہوا تھا، اس میں ریڈ زون میں اسپیشلی ہم نے دیکھا کہ جو انتظامات ہیں سیکورٹی کے وہ بھی انتہائی سخت ہے، پھر شہریوں کو مشکلات جو ہے مشکلات بھی جو ہے وہ فیس کرنی پڑتی ہیں۔ فیض آباد جو پنڈی کا مین مرکز ہے، پنڈی اسلام آباد بالکل ایسا، میں یہ بارڈر سارا لائن ہے، آکوپائی ہو ہاں جاتا ہے۔ بارڈر لائن ہے، وہ بھی مکمل طور پر بند رہتے ہیں۔ تو جہاں تک جو انتظامات کی آپ بات کریں، انتظامات ابھی تک تو ہمیں ایسے نظر نہیں آ رہے، اور آج وزیر اعظم صاحب بھی جو ہے وہ جی پی دورے پر ہیں، بالکل ظاہر ہے وہ ساتھ میں یہ آپریشن بنیادی محسوس کا ایک سال مکمل ہوا ہے، تو ظاہر ہے وہ بھی نہیں آ رہے۔ لیکن یہ ہے یہاں پر کہ اچھا، یہاں پر میں ایک انٹرسٹنگ چیز بتاتی ہوں کہ گزشتہ سال آج کے دن بھارت سے ہماری جنگ شروع ہوئی تھی، بالکل، اور یہ تو گزشتہ ایک سال بڑا اسی انٹرسٹنگ فیکٹر ہے، سپریم آج کورٹ ایک میں، سال مکمل ہو گیا ہاں ہے۔ اسی سپریم کورٹ میں آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں میں سویلینس کا جو ٹرائل ہے اس کو درست قرار دیا تھا۔ یہ مجھے ابھی بات کرتے کرتے یاد آیا کہ لاسٹ ایئر جو 7 مئی کو جمعے کا دن تھا، اور ہم لوگوں نے رپورٹ یہ کیا تھا، فوجی عدالتوں میں، ہاں ہاں بالکل سویلینس مجھے کا جو یاد ہے کہ ٹرائل ہے اس پہ، سویلینس کا ٹرائل ہو سکتا ہے فوجی ہاں جو عدالتوں میں۔ اس کو جو ہے وہ درست قرار دیا تھا، پہلے تو اچھا غلطی ہے کہ ہوتی تھی۔ یہ بیچ میں سبین نے تھوڑا سا بتا دیا، اور آج ہاں تو ویسے ہمارے یہاں جشن منایا جا رہا ہے مارکہ حق کے حوالے سے، ایک سال مکمل ہوا، ہم نے بھارت کو شکست دی، اور اس کے بعد تمام تر چیزیں بدلی ہیں۔ اس کے بعد پاکستان سفارتی سطح پہ مضبوط بھی ہوا ہے، اور آئندہ ہفتے کہا یہ جا رہا ہے کہ 14-15 مئی کو جو ٹرمپ نے دورہ چین کرنا ہے، اس سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ کوئی ہاں، ایسی چیز آ اور سکتی ہے۔ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ جو ٹرمپ نے دورہ چین کرنا ہے اس سے پہلے یا اس کے بعد ممکنہ طور پر ٹرمپ جو ہیں وہ یا تو پاکستان کا دورہ خود کریں گے، یا ٹرمپ کی جانب سے کوئی نمائندہ ان کا جیسے جے ڈی وینس ہے یا کوئی اور ہے، وہ پاکستان کا دورہ جو ہے وہ کریں گے، اور اس دورے میں پھر وہ جو چیزیں ہیں بالکل، مزید اس پر جو ہے وہ بات چیت ہوگی۔ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، یہ آپ نے اچھا کیا کہ یہ بتا دی، یہ خبر میرے ذہن سے نکل گئی تھی کہ ٹرمپ کا بھی امکان ہے کہ وہ بھی جو ہے ہاں، وہ اور پاکستان یہ آ بھی سکتے کہا ہیں۔ جا رہا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان 85% جو معاملات ہیں وہ طے پا چکے ہیں، لیکن اصلی جو معاملہ ہے زمین جو ٹائے جہاں پہ ہے وہ جوہری ہتھیار والا وہی ہے، ہے، ہاں جوہری والا معاملہ ہے، ادروائز 85% معاملات طے پا چکے ہیں، اور 14-15 مئی کو جو دورہ چین ہونے والا ہے اس سے پہلے ایک معاہدے کا امکان ہے ٹرمپ کی جانب سے، وہ ہو سکتا ہے، اور دونوں ممالک کے درمیان جو جنگ بندی کی حوالے سے بات چیت ہے وہ بھی کی جائے گی۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد میں یہ تمام چیزیں ہوں گی۔ اسلام آباد میزبانی کرے گا، تو ایک مرتبہ پھر سے اسلام آباد جو ہے ایک بڑے ایونٹ کی میزبانی کرنے جا رہا ہے۔ تو دوستو، ویڈیو کا یہاں پہ اختتام کرتے ہیں۔ آپ کے ذہنوں میں کوئی سوال ہو، کوئی رائے ہو، تو آپ لوگ ضرور دے سکتے ہیں۔ ہم بھی آج مارکہ حق کو سیلیبریٹ کریں، آپ لوگ بھی مارکہ حق کو سیلیبریٹ کریں، اور مجھے اور سبین کو دیں اجازت، انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔